अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाई टेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आंध्र प्रदेश में कांग्रेस को मुस्तहकम करने की कोशिशों में तेजी लाते हुए पार्टी की नई रियासती सरबराह वाइस शर्मिला ने रियासत गिर दौरे का आगाज कर दिया। उनका ये दौरा तकरीबन 9 दिनों तक जारी रहेगा। वाइस शर्मिला ने इस दौरे का मकसद पार्टी को निचली सतह से उठाकर बुलंदी पर पहुंचाना बताया। उन्होंने जिले श्रीकाकुलम के इच्छापुरम से इस दौरे का आगाज किया। इस महीने की 31 तारीख को कड़पा में वो अपने दौरे का इख्तिताम करेंगे। उन्होंने श्रीकाकुलम की पार्वतीपुरम, मनियम, विजयनगरम का दौरा किया और वो विशाखापट्टनम, अलूरी, सीतारामराजू, अंकापल्ली में दौरे के दौरान मुकामी लीडरों के साथ तबादला ख्याल करेंगी। जुमेरात को वो काकीनाडा, कोनासीमा, मगरबी गोदावरी अजला का दौरा करेंगे। शर्मिला 24 जनवरी को मशरकी गोदावरी, एलूरू और एनटीआर जिले का दौरा करेंगी। 27 जनवरी को कृष्णा, गुंटूर, पालनाडु, 28 जनवरी को बाबटला, प्रकाशम, पोटी श्रीरामलू, नेल्लूर, 29 जनवरी को तिरुपति, चित्तूर, अनोमिया, 30 जनवरी को सत्यासाई, आनंदपुर और कर्नूल का दौरा करेंगे। 31 जनवरी को वो नंदियाल और वाईएसआर कड़पा जिले का दौरा करेंगे। इस दौरे के दौरान वो पार्टी के मुकामी लीडरों और कारकुनों से तबादला ख्याल भी करेंगी। नए साल के पहले माह में ही तैयारा हादसा और तैयारे के इमरजेंसी लैंडिंग से मुतल्लिक कई खबरें सामने आ चुकी हैं। मिजोरम में भी तैयारा हादसा की खबरें सामने आई हैं, जिसमें कई अफराद जख्मी हुए हैं। दरअसल मंगल की सुबह मिजोरम में म्यांमार का एक फौजी तैयारा हादसे का शिकार हो गया। हालांकि अच्छी बात यह रही कि इसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मिजोरम के लिंगपोई एयरपोर्ट पर यह हादसा पेश आया, जहां म्यांमार का फौजी तैयारा रनवे पर फिसल गया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस फौजी तैयारे में पायलट समेत 14 लोग सवार थे। इनमें से 6 अफराद को चोट लगी और जख्मी हालत में उन्हें इलाज के लिए लिंगपोई अस्पताल पहुंचाया गया। अभी यह पता नहीं चल सका कि जख्मियों में से किसकी हालत संगीन भी है या नहीं। कुछ लोगों को मामूली चोट आने की भी इतला मौसूल हुई है। शुमाल मशरक़ी आसाम के गुवाहाटी में कांग्रेस के साबिक़ सदर राहुल गांधी की क़ियादत में जारी इंडियन नेशनल कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को आसाम पुलिस ने शहर में दाखिल होने से रोक दिया, जिस पर कांग्रेस कारकुन मुश्तइल हो गए और शदीद एहतजाज किया। कांग्रेस कारकुनों और पुलिस के दरमियान झड़प की भी इतलात मौसूल हुई। कांग्रेस पार्टी की जानिब से कहा गया कि राहुल गांधी गुवाहाटी में तलबा से बातचीत करने वाले हैं। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने कहा है कि उन्हें तलबा से बात करने से रोका जा रहा था। कांग्रेस पार्टी की जानिब से जारी करदा एक बयान में कहा गया कि एक यूनिवर्सिटी में राहुल गांधी का तलबा के साथ मुकालमा प्रोग्राम मुकर्रर था। अचानक यूनिवर्सिटी ने यह प्रोग्राम मनसूख कर दिया, लेकिन जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा यूनिवर्सिटी के सामने से गुजर रही थी तो तलबा राहुल गांधी से मुलाकात करने के लिए सड़क पर जमा हो गए। इस बेपनाह मोहब्बत को देखकर राहुल गांधी वहां ठहरे और तलबा से गुफ्तगू की। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात के खेड़ा में चंद मुस्लिम नौजवानों को सरेआम सुतून से बांधकर मारने वाले 4 पुलिस एहलकारों को सुनाई गई 14 दिन की कैद के हुक्म पर रोक लगा दी। पुलिस ने यह कार्रवाई अक्टूबर 2022 में गरबा की तकरीब में मुसलमानों की जानिब से की गई मुबैना पत्थरबाजी की पादाश में की थी। इस मामले में गुजरात हाई कोर्ट ने पुलिस एहलकारों को 14 दिन कैद की सजा सुनाई थी, जिसके खिलाफ पुलिस एहलकारों ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी अपील समाअत के लिए मंजूर करते हुए सजा पर रोक लगा दी। ताहम जजेस ने पुलिस के रवैये पर तनकीद की। ख्याल रहे कि गुजरात हाई कोर्ट ने गुज़िश्ता साल इस केस की समाअत करते हुए मुलजिम पुलिस एहलकारों को 14 दिन कैद की सजा सुनाई थी। इसके अलावा तमाम मुलजिम पुलिस एहलकारों पर 2-2 हजार रुपए जुर्माना भी आयद किया था। राजधानी दिल्ली समेत पूरे शुमाली हिंद में कड़ाके की सर्दी और घना कोहरा वबाल जान बना हुआ है। गुज़िश्ता कल के मुकाबले सुबह सर्दी और कोहरा कुछ ज्यादा ही रहा, जिसकी वजह से हद निगाह में जबरदस्त कमी दर्ज की गई। कोहरे का ज्यादा असर रेलवे और हवाई खिदमात पर पड़ रहा, जिसकी वजह से ट्रेनें और हवाई जहाजों की आमद व रफ्त में ताखिर हो रही। घने कोहरे से रोड ट्रांसपोर्ट, ट्रेनें और हवाई खिदमात हनूज मुतासर हैं। यूं तो मुल्क की बेशतर रियासतों पर इसका असर पड़ा, लेकिन शुमाली हिंद पर कुछ ज्यादा ही है। खबर के मुताबिक घने कोहरे की वजह से शुमाली हिंद की तकरीबन 28 ट्रेनें ताखिर से चल रही, जबकि हवाई खिदमात भी बुरी तरह मुतासिर हो रही। मिली इतला के मुताबिक जो 28 ट्रेनें मुतासिर हुई, उनमें से बेशतर 1 घंटे से लेकर 6 घंटे की ताखिर से चल रही। अमेरिका एक बार फिर फायरिंग से हिल गया है। शिकागो में 3 मुख्तलिफ मुकामात पर एक शख्स की फायरिंग से 8 अफराद हलाक हो गए, जिसके बाद मुलजिम फरार हो गया। ये वाकया रियासत इलिनॉय के शहर शिकागो के करीब पेश आया। पुलिस के मुताबिक हलाक होने वाले मर्दों में से एक की लाश विल काउंटी के एक घर से मिली। बाकी 7 अफराद की लाशें जोलेट में वाक़ 2 घरों से बरामद हुई।
جولیٹول کاؤنٹی پولیس کے مطابق وہ معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ قتل کرنے والا شخص مقتولین کو جانتا تھا۔ 8 افراد کی ہلاکت کے بعد امریکی پولیس نے سوشل میڈیا پر وارننگ جاری کر دی۔ پولیس نے ملزم کو مسلح اور خطرناک قاتل قرار دیا۔ جولیٹ پولیس چیف ولیم ایوانز نے کہا ہے کہ فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن FBI کی ٹاسک فورس مشتبہ شخص کی تلاش کر رہی، اس میں مقامی پولیس بھی مدد کر رہی۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے جھارکھنڈ کے وزیر اعلیٰ ہیمنت سورین کو ایک بار پھر سمن جاری کیا۔ خیال رہے کہ وزیر اعلیٰ سے پہلے مرحلے کی پوچھ تاچھ 20 جنوری کو کی گئی تھی۔ اب ED نے ان سے کہا ہے کہ وہ 27 سے 31 جنوری تک کوئی بھی تاریخ طے کر لیں۔ CM سے پچھلی پوچھ تاچھ ان کی رہائش گاہ پر ہوئی تھی، لیکن اس بار ED نے پہلے ہی واضح کر دیا ہے کہ انہیں ED آفس آنا پڑے گا۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعلیٰ سورین سے ہفتے کو ان کی رہائش گاہ پر پوچھ تاچھ کی تھی۔ ان کے خلاف زمین گھوٹالہ اور غیر قانونی کان کنی کے کچھ الزامات ہیں جن کی ED تحقیقات کر رہی ہے۔ دہلی اور NCR میں ایک مرتبہ پھر زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے یہ جھٹکے کافی دیر تک محسوس کیے گئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 7.1 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز نیپال چین سرحد کے قریب بتایا جاتا ہے۔ زلزلے کے یہ جھٹکے اتنے شدید تھے کہ کئی علاقوں میں لوگ خوف کے مارے گھروں سے باہر نکل آئے۔ چین کی سرکاری خبر رساں ایجنسی نے کہا ہے کہ صبح چین کے مغربی سونگکیانگ علاقے کے ایک دور دراز حصے میں 7.1 شدت کا زلزلہ آیا۔ مقامی وقت کے مطابق صبح 2 بجے کے بعد آکسو صوبے کی ویشوو کاؤنٹی میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے بعد کئی بار آفٹر شاکس محسوس کی گئی۔ ان کی شدت ریکٹر اسکیل پر 4.5 تک ناپی گئی۔ امریکی جیولوجیکل سروے نے کہا ہے کہ زلزلہ تیان شان پہاڑی سلسلے میں آیا۔ سعودی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ان کا ملک موجودہ صورتحال میں جنگ کے اختتام پر غزہ کی تعمیر نو میں بھی حصہ نہیں لے گا۔ اسرائیلی وزیراعظم کے فلسطینی ریاست سے متعلق سخت گیر موقف نے ان کے اتحادیوں کو مشکل میں ڈال رکھا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ ان کا ملک اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لائے گا اور نہ ہی فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے کسی قابل اعتماد راستے کی عدم موجودگی میں وہ غزہ کی تعمیر نو میں کوئی کردار ادا کرے گا۔ شہزادہ فیصل بن فرحان کے CNN کے ساتھ انٹرویو میں اسرائیل کے ساتھ تعلقات سے متعلق کسی اعلیٰ سعودی اہلکار کی جانب سے اب تک کی جانے والی سب سے براہ راست گفتگو تھی۔ سعودی وزیر کا یہ موقف اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے اس موقف سے متصادم ہے جس کے تحت نیتن یاہو نے فلسطینی ریاست کے قیام کو مسترد کرتے ہوئے غزہ پر کھلے عام فوجی کنٹرول کے منصوبے کا ذکر کیا ہے۔ لوک سبھا انتخابات کے پیش نظر ہندوستان میں نریندر مودی کی قیادت والی BJP حکومت کے ہندو پرست معتصبانہ اقدامات جاری ہیں اور مودی حکومت ہندوستان کو سیکولر ریاست ظاہر کرنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ نریندر مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد ہندوستان سیکولر ریاست ہونے کا مقام کھو بیٹھا ہے۔ امریکی میڈیا بلومبرگ کے مطابق BJP نے ہندوستان میں بڑھتی ہوئی قوم پرستی کا بھرپور فائدہ اٹھایا جس کی واضح مثال رام مندر کی تعمیر ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 2014 کے انتخابات میں کامیابی مودی کو کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے اور رام مندر کی تعمیر کے وعدے پر ملی۔ 2014 سے اب تک مودی کا اقتدار میں آنے کے لیے ہندوتوا نظریہ ایک ہتھ کنڈے کے طور پر استعمال ہوتا رہا۔ 2024 کے انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے BJP حکومت کے ایجنڈے میں متنازع مندر کی تعمیر شامل ہے۔ رام مندر کی تعمیر کے وعدے پر مودی اپنی سیاست چمکاتے رہے۔ رام مندر کی پران پرتشٹھا تقریب میں سپریم کورٹ کے 13 ریٹائرڈ ججز سمیت 4 سابق چیف جسٹس بھی موجود تھے۔ ان میں وہ جج بھی شامل تھے جنہوں نے بابری مسجد رام مندر تنازع پر فیصلہ سنایا تھا۔ بار اینڈ بینچ کی رپورٹ کے مطابق رام مندر کی پران پرتشٹھا تقریب میں شرکت کرنے والے سابق چیف جسٹسوں میں NV رامنا، UU للت، JS کیہر اور VN کھرے شامل تھے۔ ان کے علاوہ سابق ججوں میں نیشنل کمپنی لا ایپلیٹ ٹریبونل کے چیئرمین اشوک بھوشن، نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن کے چیئرمین ارون مشرا، آدرش گوئل، وی راما سبرامنیم، انل دوبے، ونیت سرن، کرشنا مراری، گیان سودھا مشرا اور مکندم شرما شامل ہیں جنہوں نے اس تقریب میں شرکت کی۔ رام مندر سے متعلق فیصلہ سنانے والی آئینی بینچ کا حصہ رہے CJIDY چندرچوڑ سمیت سپریم کورٹ کے 5 ججوں کو پران پرتشٹھا تقریب میں مدعو کیا گیا تھا۔ تقریب میں 50 سے زائد فقہا کو مدعو کیا گیا تھا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔